बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। नाजरीन, दियो मिलाई किस्से कहानियों में किरदार मेडोसा के नाम से ज़िक्र किया गया है, जिसके बारे में मशहूर था कि इस महलूक की शक्ल सूरत औरतों जैसी थी, जबकि इसके सर के बालों की जगह ज़िंदा सांप हुआ करते थे। सवाल ये है कि क्या ये महलूक वाकई वजूद रखती थी, और खिलाफत उस्मानिया के दौर में इटली के अफराद ने इसकी कब्र कैसे तलाश की, और सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह को कब्र के एवज़ कितनी रकम की ऑफ़र की गई, और ये कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने फिर उनको जवाब क्या दिया। आज की ज़ेर नज़र वीडियो मेडोसा नामी दियो मिलाई किरदार के गिर्द घूमती है, जिसकी पुरअसरारियत आज भी इटली, रोम और दीगर इलाक़ों में बादस्तूर मौजूद है। इस किरदार की हकीकत जानने के लिए वीडियो स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं, मगर उससे पहले आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। तो व्यूअर्स, मेडोसा कदीम यूनान अफसानों की गैर मामूली शख्सियत में से एक है, जो अपने सांप जैसे बालों और पुरअसरार निगाहों की वजह से मशहूर थी, और कोई आदमजाद इसको कत्ल नहीं कर सकता था। इसलिए जैसे ही किसी की नज़र इसकी शक्ल पर पड़ती थी, वो आदमी पत्थर का हो जाता था। इस किरदार को एक अफसानवी किरदार माना जाता है, जिसकी सच्चाई का इल्म किसी को भी नहीं है, लेकिन जहाँ अल्लाह ताला ने हैरान कुन और दो हैकल महलूकात तहलीक फरमाई हैं, वही मुमकिन है कि ऐसा किरदार भी तारीख़ में मौजूद हो, और बेशतर इंसान इस किरदार को दियो मिलाई तसव्वुर करते हों। दुनिया में कई अफराद तो ऐसे भी हैं जो जिन्नात पर भी यकीन नहीं रखते। इसके अलावा एक आधा सांप और आधी औरत वाले जिस्म वाला एक अफसानवी किरदार शाह मरान का भी है, जिसे हकीकी तस्लीम किया जाता है। सुनने में ये किस्से कहानियों वाली बात लगती है, लेकिन दुनिया के कई हिस्सों में इस किरदार को देखे जाने की गवाहियाँ सामने आती हैं। चीन में लोग ये दावा करते हैं कि उन्होंने अपनी आंखों से शाह मरान नामी महलूक देखी है। अब इन तमाम बातों में कितनी सच्चाई है, इसका इल्म तो अल्लाह ताला की पाक ज़ात को ही है, लेकिन खिलाफत उस्मानिया के दौर में कुछ ऐसे वाक़यात सामने आए जिनमें एक हैरान कुन महलूक का तज़किरा मिलता है। इसको तफसील से जानने और समझने के लिए हमें साल 1456 में जाना होगा। व्यूअर्स, ये बात है साल 1456 की, जब इटली से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ लोगों ने उस वक्त के सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह से मिलने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। इस मुलाकात के लिए उन्होंने वहाँ मौजूद सफ़ीरों को कीमती तोहफ़े भी दिए, ताकि सुल्तान से इनकी मुलाकात भी करवाई जा सके, लेकिन सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने इनके बेहद असरार के बावजूद इनसे मिलने से इनकार कर दिया। लेकिन सुल्तान के इनकार को नज़रअंदाज करते हुए वो लोग सुल्तान से मिलने पर बाज़िद थे, जिस पर सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने अपने वज़ीर को इनसे मुलाकात करने भेजा, और इस तरह वो लोग सुल्तान से डायरेक्ट तो नहीं मगर इनडायरेक्ट मुलाकात करने में कामयाब हो गए। उस मुलाकात के पीछे कहानी इंतहाई दिलचस्प थी। इटली का ये फ़र्द इस्तांबुल में मौजूद ज़ेरे ज़मीन कदीम तालाब के एक सिलसिले, जिसका नाम बसिलिका सिस्टीन बताया जाता है, तक जाना चाहता था, और उनके ख्याल में वहाँ कदीम ज़माने से ही ख़जाने मौजूद थे, लेकिन उस वक्त वहाँ मौजूद हुकूमत मुसलमानों की थी, और इटली का ये फ़र्द सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह की इजाज़त के बगैर इन खजानों तक पहुँच नहीं सकता था। इसलिए उन्होंने वज़ीर आज़म के ज़रिए सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह को एक बार फिर पैगाम भिजवाया कि वो उनसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह, जो सियासत के मैदान के माहिर थे, उन्होंने इनसे मुलाकात करने की हामी भर ली, और उस मुलाकात में इन्होंने सुल्तान को बताया कि बसिलिका सिस्टीन में बेशुमार खजाने मौजूद हैं, जिनकी कीमत का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। उन्होंने सुल्तान से कहा कि हमें इन तमाम खजानों से कोई सरोकार नहीं है, लेकिन वहाँ पत्थर की एक ऐसी कब्र मौजूद है जो वहाँ मौजूद तमाम खजानों से ज़्यादा कीमती है। दरअसल यही मेडोसा की कब्र थी, और इटली का वो फ़र्द उस कब्र के साथ साथ मेडोसा की लाश को भी हासिल करना चाहता था, मगर वो ये काम सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह की इजाज़त के बगैर नहीं कर सकते थे। व्यूअर्स, सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह से मुलाकात करने वाले इटालियन फ़र्द का ये ख़्याल था कि मेडोसा हकीकत में वजूद रखती थी, जिसके जिस्म को मम्मी की शक्ल में तालाब में और उसके बीचों बीच कहीं महफूज किया हुआ था। उन्होंने सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह को मेडोसा की उस लाश के बदले अरबों रुपए देने की
آفر کی، مگر سلطان نے انتہائی غصے میں آ کر ان کی یہ آفر ٹھکرا دی۔ تاریخی کتب کا مطالعہ بتاتا ہے کہ سلطان محمد سے ملنے والے اٹالین افراد بت پرست تھے اور سلطان محمد فاتح بت پرستی سے شدید نفرت کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اٹالین افراد سے اربوں روپے اسی نفرت پر وار کر پھینک دیے۔ دوسری جانب سلطان محمد فاتح نے استنبول کے زیر زمین خزانوں کی سیکیورٹی مزید بڑھا دی تاکہ کوئی بھی وہاں تک پہنچ نہ پائے۔ ساتھ ہی ساتھ اس پتھر کی بنی ہوئی قبر کو بھی اس مقام سے دوسرے مقام پر منتقل کروا دیا اور اس کارروائی کو خفیہ رکھا، یہاں تک کہ سالوں بعد اس کا علم خلافت عثمانیہ کے آخری بادشاہ سلطان عبدالحمید کو ہوا۔ سلطان عبدالحمید، جن کے بارے میں مشہور تھا کہ ان کو دلچسپ کہانیوں کا شوق تھا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ مشہور زمانہ شرلک ہومز کے ناموں والے ناولوں کو بہت شوق سے پڑھا کرتے تھے، اور انہی ناولوں کو انہوں نے ترکش زبان میں ترجمہ کروا کے اپنی لائبریری میں رکھا ہوا تھا۔ سلطان کے اس شوق کا علم اٹلی کے افراد کو ہوا تو ایک بار پھر سے میڈوسا کی لاش حاصل کرنے کے لیے اٹلی کے حکومت نے جدوجہد شروع کر دی۔ وہ لوگ جو پہلے سلطان محمد فاتح کے پاس میڈوسا کی لاش کو لینے کے لیے آئے تھے، انہی لوگوں کی تنظیم نے ایک بار پھر سلطان عبدالحمید سے رابطہ کیا، جن سے بات چیت اور تفتیش کرنے کے بعد سلطان عبدالحمید سمجھ گئے کہ یہ لوگ مشہور شیطانی تنظیم فری میسن سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سلطان محمد فاتح کی طرح سلطان عبدالحمید نے بھی اٹالین افراد کو کلین چٹ دے کر رخصت کر دیا اور میڈوسا کی لاش اور اس کی قبر تک رسائی نہیں دی۔ جب سارا معاملہ سلطان عبدالحمید کے علم میں آیا تو حاصل ہونے والی تمام معلومات کی روشنی میں سلطان نے خود اس معاملے کی تہہ تک پہنچنے کا ارادہ کیا۔ اس لیے سلطان عبدالحمید نے اپنے سب سے قابل انٹیلیجنس آفیسرز کو منتخب کیا اور اس پراسرار قبر کو کھولنے کا فیصلہ کیا گیا، جس کے متعلق دعویٰ تھا کہ یہ قبر میڈوسا کی ہے۔ جب اس قبر کو کھول کر دیکھا گیا تو وہاں موجود ہر انسان حیران کن رہ گیا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک سانپ کی شکل والی مخلوق ممی کی صورت میں رکھی گئی تھی، جس کا زیادہ تر حصہ سڑ چکا تھا۔ سلطان عبدالحمید نے وہاں موجود لوگوں کو حکم دیا کہ اس بات کو انتہائی خفیہ رکھا جائے، کیونکہ اگر یہ بات لوگوں تک پہنچ گئی تو ان کے درمیان اس حوالے سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ لیکن سلطان کے علاوہ فری میسن بھی یہ بات جانتے تھے کہ میڈوسا کی لاش استنبول میں موجود ہے۔ وہ ہر ممکن کوشش میں تھے کہ اس لاش کو کسی طرح حاصل کر لیا جائے۔ اس لیے جب سلطان عبدالحمید کو ایسا لگا کہ یہ لوگ اس راز کو فاش کرنے والے ہیں تو سلطان نے ایک ترکیب لڑائی اور اس قبر کو عام عوام کے سامنے رکھا، لیکن اسے کھولنے سے پہلے انکار کرتے ہوئے کہا کہ اگر اسے کھولا گیا تو اس پر روشنی پڑتے ہی اس کے اندر موجود چیز ختم ہو جانے کا اندیشہ ہے اور ہم نہیں جانتے کہ ایسے تاریخی ورثے کو ضائع ہونے دیا جائے۔ وہاں موجود افراد نے اس معاملے کو تحریری صورت میں محفوظ کر لیا۔ یوں میڈوسا کی لاش اٹلی تک نہ پہنچ سکی۔ آج یہ پتھر کی قبر ترکی میں ہی موجود ہے، لیکن آج یہ اندر سے بالکل خالی ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ سلطان عبدالحمید نے اس قبر میں موجود میڈوسا کی لاش کو نکال کر کسی اور جگہ منتقل کر دیا تھا، جس کا علم کسی کو بھی نہیں ہے، جبکہ کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ میڈوسا کی لاش کو اس شیطانی تنظیم فری میسن کے لوگ نکال کر اپنے ساتھ لے گئے، اور یہی وجہ ہے کہ شیطانی تنظیم فری میسن کی بنیاد رکھنے والے شہر ویٹیکن کی عمارتوں پر اس مخلوق کی تصاویر بنائی گئی ہیں۔ آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا ممکن ہے کہ ایک سانپ خود کو انسان کی شکل میں تبدیل کر سکتا ہو؟ اس بارے میں اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن آج کل جن لوگوں کا دنیا پر کنٹرول ہے وہ لوگ بھی آج سانپ سے بنے ہوئے ہیں، جن کا کام لوگوں کو دھوکے میں رکھ کر اپنا شیطانی مشن مکمل کرنا ہے۔ یعنی یہ لوگ بھی آدھے سانپ اور آدھے انسان کی شکل میں موجود ہیں۔ تو ویورز، آپ کو میرا یہ ٹاپک پسند آیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔